आज हुकूमत वक्त सरकारी वकला और ताकतवरों को तारीखी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। उस वक़्त जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान के 9 मई के 8 मुकदमात की समाअत हो रही थी, तो उसमें जब प्रोसिक्यूशन को सुना गया तो प्रोसिक्यूशन के पास सिवाय आएँ बाएँ शाएँ करने के किसी भी किस्म का कोई कानूनी या आइनी जवाज़ मौजूद ना था कि वो साबित कर सकें कि इमरान खान ने किसी किस्म की भी 9 मई के केसेस में साजिश की या सरबराही की या उसको हेड किया। आप एक चीज़ देखें कि सरकार का बेसिक मुकदमा यही था कि उन्होंने 9 मई की साजिश को हेड किया। आज किसी भी किस्म की ऐसी साजिश को साबित ना कर सके। आज उनके पास ना कोई सबूत थे, ना शवाहिद थे, ना कोई गवाह थे, ना कोई ऐसी बात थी। आज सिर्फ और सिर्फ सरकारी वकला ने ये कहा कि 3 हमारे पास गवाह हैं जिनके बारे में ऑलरेडी अदालतें लिख चुकी हैं, जो लोअर कोर्ट्स है वो लिख चुकी हैं। उसके बावजूद भी आज फिर उनको, और कल आपने देख लिया था कि वो सरकारी पुलिस वाले जो गवाह बनाए गए थे, जिन्होंने टेबल के नीचे छुप के साजिशें सुनी थी, वो आके मीडिया के सामने और कैमरे के सामने मुकर गए थे। आज आपने देख लिया कि अवाम का जो 8 फरवरी का बयानिया था वो जीत गया। आज इन ताकतवरों का 9 मई का जो बयानिया था वो ज़मी बोस हो गया, वो दफन हो गया। आज के बाद इस जैसे और कई मुकदमात और कई बेगुनाह लोगों को जो सज़ाएं दी गई हैं, वो अब ना अवाम पाकिस्तान यकीन करेगी और ना सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान यकीन करेगी। लेकिन मैं समझता हूँ कि आज थोड़ा सा अदालत को सुन लेना चाहिए था। इमरान खान के वकला को हमें आज सुना ही नहीं गया। सिर्फ 2 जुमले हमने बोले कि रूल ऑफ कंसिस्टेंसी, और उसके अलावा हमने अदालत को ये बताया कि आप सिर्फ इतना देख लें कि क्या ये जिस तरह के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, उन इल्ज़ामात के मुताबिक जो केस ये बना के लाए हैं सरकारी वकला। सिर्फ एक चीज़ आपसे अर्ज़ है, देख लें कि आज तक इन तमाम केसेस में चालान भी जमा ना करा सके। 2 साल से एक शख्स बेगुनाह कैद में है और उनका केस ही नहीं चला। आज आप देखें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हमने ये कहा कि स्टैचुटरी पीरियड भी मुकम्मल हो चुका है। आज उन्होंने एक नई बात की कि हमने 2024 में जाके इनकी गिरफ्तारी इन मुकदमात में डाली है। तो हमने अदालत को बताया कि जब एक बंदा किसी एक मुकदमे में अरेस्ट हो जाता है, गिरफ्तार हो जाता है, तो वो अज्यूम किया जाता है कि वो तमाम मुकदमात में गिरफ्तार है। अगर आपने किसी भी किस्म की कोई तफ्तीश करनी है, कोई उसमें उसमें बाज़पुर्स करनी है या कुछ आगे इन्वेस्टिगेशन करनी है, तो आप कर सकते हैं, आपके पास वक्त मौजूद होता है। एक बंदा आप ऑलरेडी आपकी कैद में होता है। आज सिर्फ यही 2 जुमले थे, रूल ऑफ कंसिस्टेंसी और उसके अलावा स्टैट्यूटरी पीरियड। ये 2 जुमले जब हमने बताए, तो मैं समझता हूँ कि सिवाय प्रोसिक्यूशन ने वक्त ज़ाय किया, अदालत का भी, अवाम का भी, अवाम पाकिस्तान के अलावा जजेस साहिबान का भी, कुछ भी नहीं ना कर सके। आज देखें कि जो ही ये ज़मानतें अनाउंस हुई, जो ही ये इस केस का फैसला सुनाया गया, तो ख़बरें चलवा दी गई ऑफिशियल वेबसाइट से ISPR साहब की कि सुहेल वड़ाइच साहब झूठे हैं, वो अपने ज़ाती मफाद के लिए इस तरह के कॉलम लिख रहे हैं, इस तरह की बातें फैला रहे हैं। तो सुहेल वड़ाइच का स्टेटमेंट आया है कि मैं जो सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रहा है कि मैं कसम उठाने को तैयार हूँ, मैं हलफ देने को तैयार हूँ कि मेरी मुलाकात हुई है 2 घंटे और मुझसे माफ़ी के हवाले से बात की गई है, बताया गया है। अगर सुहेल वड़ाइच साहब बकौल आपके ऑफिशियल स्टेटमेंट के ISPR के स्टेटमेंट के, अगर सुहेल वड़ाइच साहब ने गलत बयानी की है तो लगाए ना पीका एक्ट। किस लिए बनाया था आपने? अगर आप सच्चे हैं और सुहेल वड़ाइच साहब झूठे हैं, तो आज सुहेल वड़ाइच साहब के हवाले से ये बात है कि वो जो माफ़ी का बयानिया इन्होंने बनाया था वो भी ज़मी बोस हो गया। ओ पैजे माफ़ी, और चाहिए माफ़ी, माफ़ी आपको मांगनी पड़ेगी अवाम पाकिस्तान से।
معافی آپ کو مانگنی پڑے گی ان لوگوں پہ جن پہ آپ نے پچھلے 3 سالوں سے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے. معافی آپ کو مانگنی پڑے گی عمران خان سے جن کو آپ نے بے گناہ جیل میں رکھا ہوا ہے. آج اگر تھوڑا سا بھی مزید اس کو تفصیل سے سن لیا جاتا تو حقیقتیں مزید واضح ہو جاتی اور سپریم کورٹ آف پاکستان اس میں لکھ دیتا کہ ان کے یہ گواہ کی یہ پوزیشن ہے، ان کے ثبوتوں کی یہ پوزیشن ہے، ان کی حقیقت کی یہ پوزیشن ہے. لیکن سب سے اہم بات جس بات کا یہ راگ الاپا کرتے تھے کہ جناح ہاؤس جو کور کمانڈر ہاؤس تھا اس کے حوالے سے یہ کہتے تھے بہت سٹرانگ مقدمہ ہے. آج اس مقدمے کی حیثیت آپ نے دیکھ لی کہ چند منٹس میں وہ مقدمہ ختم ہو گیا اور ضمانت کے حقدار ٹھہرے عمران خان صاحب. آج اگر آپ حقیقت دیکھ لیں تو اس وقت صرف اور صرف ایک القادر ٹرسٹ کیس یونیورسٹی بنانے کی سزا دی جا رہی ہے. وہ یونیورسٹی جس میں سیرت النبی پڑھائی جانی تھی، عمران خان اس وقت جیل میں ہے اور بشرا بی بی جیل میں ہے. وہ کیس تو میاں نواز شریف صاحب کے بیٹے حسن نواز، ملک ریاض، زرداری صاحب یعنی سندھ حکومت اور قاضی فائز عیسیٰ نے آپس میں جس طرح کا گٹھ جوڑ کر کے وہ پیسے پھر گورنمنٹ کو دے دیے اور جو کچھ بھی کیا وہ عوام کے سامنے ہے. اور ایک جھوٹے کیس میں آج بھی بے گناہ ان کو قید میں رکھا ہوا ہے. انشاءاللہ خان صاحب بہت جلد آپ کے درمیان ہوں گے. لیکن ایک چیز آپ نے دیکھنی ہے، آپ نے حقیقت کو پہچاننا ہے. آج بھی کچھ لوگ ایسے ہوں گے کہ ہوا کا جھونکا ہے، ڈیل ہو رہی ہے، خان صاحب باہر آ رہے ہیں. اس طرح کی افواہوں پہ، اس طرح کی باتوں پہ یقین نہیں کرنا. ایک کیس رہ گیا ہے، ہم اس کو میرٹ پہ بحث کریں گے اور انشاءاللہ خان صاحب نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے. ہم نے انہی عدالتوں کے تھرو باہر آنا ہے، اسی آئین و قانون کے تحت باہر آنا ہے، انہی سے ہم نے سرخرو ہونا ہے اور آج وہ ثابت کر چکے ہیں، سرخرو ہو چکے ہیں. اب آپ کے پاس کسی قسم کا کوئی کیس نہیں رہا. آپ سے التجا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بھی اب جرت پکڑے اور وہ القادر ٹرسٹ کیس یونیورسٹی والا جو کیس ہے وہ فکس کرے اور اس میں بھی چند منٹس میں یعنی 15 منٹس میں وہ بھی اسی طرح سزا معطل ہو سکتی ہے. سسپینشن آف سینٹنس ہماری آلریڈی فائلڈ ہے، تقریباً 6 مہینے ہونے کو آئے ہیں اور ہماری سنوائی نہیں ہو رہی. جس طرح سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی تاریخ پہ تاریخ ملتی رہی، وہاں پہ بھی تاریخ 1-2 پڑھی ہیں لیکن ان میں بھی سنوائی نہ ہو سکی. تاریخ میں پہلی بار ہوا ہے کہ ججز کیس سننے سے اوائڈ کر رہے ہیں. اب انشاءاللہ ججز بھی ہم ان کو سٹرینگتھن کر رہے ہیں، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اگر وہ آئین و قانون کے مطابق اگر وہ انصاف والے فیصلے کریں تو پوری قوم ان کے ساتھ کھڑی ہو جائے گی. آج کیا حیثیت ہوگی ان ججز صاحبان کی جنہوں نے، چاہے وہ ڈسٹرکٹ کورٹ ہو، ATC ہو، چاہے وہ ہائی کورٹ ہو، لاہور ہائی کورٹ میں جن ججز صاحبان نے یہ ضمانتیں مسترد کی تھی، تو اگر سن لیتے تو ان جھوٹے گواہوں کو بھی سزا مل جاتی. اگر ذرا پراپر سن لیتے تو ان ججز صاحبان کے حوالے سے بھی ریمارکس آ جاتے. اگر پراپر سن لیتے تو مزید کسی بھی بے گناہ کو مزید اس میں سزا نہ ملتی. آپ دیکھیں کہ اعجاز چودھری صاحب اور باقی دوستوں کی مثالیں سامنے ہیں جن کو انہی 9 مئی کے سازش کے ساتھی ہونے کی سزا دی جا رہی ہے. جب جس کو آپ نے لیڈر کہا، سرگنا کہا، جس کو آپ نے سربراہ کہا، اس کی حد تک آج سپریم کورٹ نہیں مانی، سازش ثابت نہیں ہوئی. تو آپ دیکھیں کہ ان کے ساتھیوں پہ آپ نے سازشیں ثابت کرا کے سو کالڈ ججز سے ان کو سزائیں دلوا دی، نااہل کروا دیا، ان کی سیٹیں چھین لی. یہ کب تک کریں گے؟ اور بہت جلد انشاءاللہ وہ اپنی سیٹوں پہ بھی بحال ہوں گے، ان کی سزائیں بھی معطل ہوں گی، وہ باعزت بری بھی ہوں گے. آپ کو نظر آ جائے گا. اس فیصلے کے بعد آپ کے پاس یہی ایک آپشن رہ جاتا ہے کہ آپ فی الفور اپنی غلطی مانیں اور آپ معافی مانگیں.